Assalamu alaikum, this is Kamran Sultan and you're listening to Get Life Coaching with Kamran Sultan. आज हमारा टॉपिक है पावर ऑफ योर वर्ड्स। क्या आपको अंदाजा है कि आपके अल्फाज कितने पावरफुल होते हैं? आपके अल्फाज आपके रिश्ते कायम करते हैं। यही अल्फाज रिश्तों को तोड़ देते हैं। यही अल्फाज रिश्तों को जोड़ देते हैं। यही अल्फाज दिल तोड़ देते हैं। यही अल्फाज आपको ईमान में दाखिल करते हैं और यही अल्फाज किसी इंसान को ईमान से बाहर कर देते हैं। हमने अल्लाह ताला को नहीं देखा, हमने अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नहीं देखा, मगर हमारा ईमान कुरान पर है और कुरान अल्लाह का कलाम है। वो अल्फाज जो अल्लाह तबारक व तआला ने इरशाद फरमाए, हमारा ईमान अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरामीन पर है और वो अल्फाज जो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान फरमाए, हमारी दुनिया और हमारी आखिरत हमारे इन अल्फाज के ऊपर बड़ी कंप्लीटली डिपेंडेंट है। सो ये बेहतर नहीं होगा अगर हम इन अल्फाज के बारे में जानें ये क्या है, वो अल्फाज जो हम अपनी ज़बान से अदा करते हैं। इन अल्फाज के बारे में ही आता है कि इंसान कभी ऐसे अल्फाज बोल देता है जो उसको जहन्नुम की गहराइयों में ले जाते हैं और उसको उसका खबर भी नहीं होती, और यही अल्फाज इंसान कभी अदा कर देता है जो उसको जन्नत में ले जाते हैं और उसको उस चीज़ का अंदाज़ा भी नहीं होता। सो ये अल्फाज ये क्या है? अल्फाज हमारी ज़बान से अदा होने वाले वो मुख्तलिफ कलमात जो हम बोलते रहते हैं। NLP में हम प्रैक्टिशनर लेवल पे यानी बेसिक या मास्टर प्रैक्टिशनर जो कि NLP के एडवांस लेवल है, इन दोनों में हम लैंग्वेज के ऊपर बहुत ज़्यादा वर्क करते हैं और बहुत ज़्यादा जोर देते हैं, बिकॉज न्यूरो लिंग्विस्टिक प्रोग्रामिंग का जो सेंट्रल नेम है दैट्स लिंग्विस्टिक्स, लैंग्वेज। और लैंग्वेज आपकी सोच को शेप करती है। हम लोग कॉन्स्टेंटली एक जो मॉडल शुरू से मैं जिसके बारे आपसे शेयर कर रहा हूँ इन सेशंस में, वो क्या है कि हमारी ज़िंदगी में हालात होते हैं, हमारे साथ वाक़यात होते हैं, उन वाक़यात को फिर बारे में फिर हम इंटरप्रिटेशंस करते हैं, हमारी थॉट्स होती हैं, और उन इंटरप्रिटेशंस को जो भी कुछ होता है हम अपने अल्फाज से बयान करते हैं। वो अल्फाज चाहे हम अपने अंदर इस्तेमाल कर रहे हों या हम किसी दूसरे के साथ इस्तेमाल कर रहे हों। सो वो जो थॉट्स आपकी शेप हो रही हैं या थॉट्स की जो डायरेक्शन चल रही है वो आपके उन अल्फाज के ऊपर है। और अगर हम इन अल्फाज को एक चीज़ मैंने पहले सेशन में जिक्र की थी कि अगर हम अपने आप को एज ए विक्टिम समझते रहते हैं तो हम अपनी लैंग्वेज जो है वो पैसिव यूज़ कर रहे होते हैं, और जब हम विक्टिम होते हैं तो हम इल्ज़ाम तराशी का खेल खेलने लगते हैं, और ये इल्ज़ाम तराशी के नतीजे में हम अपने अंदर मनफी जज्बात, मनफी एहसासात महसूस करते हैं, और उसके नतीजे में हमारे ज़िंदगी में होने वाले एक्शंस और हमारी ज़िंदगी में होने वाले मिलने वाले नताइज तमाम चीज़ें असरअंदाज होती हैं। सो इन अल्फाज को इस्तेमाल करने में, इनको इस्तेमाल को कैसे इस्तेमाल करना है, इस चीज़ को सीखना, इन चीज़ को समझना, आज हम इस चीज़ पर बात कर रहे हैं। जब हम विक्टिम माइंडसेट की बात करते हैं तो ना सिर्फ ये कि लोग अपने आप को दूसरों का विक्टिम समझ रहे होते हैं, बल्कि वो जो लैंग्वेज यूज कर रहे होते हैं वो एक विक्टिमाइज्ड किस्म की लैंग्वेज होती है। इस चीज को समझने के लिए थोड़ा सा एक चीज पे एक एक्सरसाइज करते हैं, एक छोटी सी एक्सरसाइज। एक मैं जुमला आपको बताता हूँ अंग्रेजी का, उस जुमले को उर्दू में ट्रांसलेट कीजिए। जुमला सिंपली ये है, आई लॉस्ट माई मोबाइल। Just translate this. I lost my mobile. Now, अगर आपने इसकी ट्रांसलेशन ये की है कि मेरा मोबाइल खो गया, ये गलत नहीं है, बिल्कुल ठीक ट्रांसलेशन है। मफहूम के एतबार से ये बात बिल्कुल ठीक है। मगर अगर आप गौर करें कि मोबाइल खो गया से लगता है जैसे मोबाइल खुद ब खुद इसको कोई पर लग गए, उड़ के चला गया, उसके पैर लग गए, दौड़ के भाग कर चला गया, मोबाइल खुद से खो गया। इसकी दूसरी ट्रांसलेशन ये है, मैंने अपना मोबाइल खो दिया। और अगर आपने ये ट्रांसलेशन की है, ग्रेट। नाउ आई वांट यू टू ट्राई दिस, आई वांट यू टू ट्राई बोथ दी सेंटेंसेस। आपने जो भी ट्रांसलेशन की थी आप गौर कीजिए। अगर आप ये कहते हैं मेरा मोबाइल खो गया, तो आपकी सोच किस सिमत में जा रही है और आपके एहसासात क्या हैं? क्योंकि ये जुमला
انسان ایک پیسively بول رہا ہے، سو نتیجتاً جو ہمارے اندر سوچ آتی ہے وہ پیسو سوچ ہوتی ہے. اس پیسو سوچ کے نتیجے میں ہمارے احساسات پیسیوٹی والے ہوتے ہیں، ہمارے ایکشنز پیسو ہو جاتے ہیں، بیکاز میں خود اس کا ذمہ دار نہیں ہوں، کوئی اور چیز آؤٹ سائڈ آف می از ریسپانسبل فار دس. نتیجتاً مجھے کچھ کرنے کی ضرورت ہی نہیں ہے سوائے اس کے کہ میں افسوس کر سکتا ہوں، کسی دوسرے کو لعنت ملامت کر سکتا ہوں، کیونکہ جو چیز میرے اختیار میں نہیں ہے وہ تو میں نہیں کر سکتا، لہٰذا جو میرے اختیار میں ہے یعنی دوسروں کو الزام دینا، میں یہ کرنا شروع کر دیتا ہوں. لیکن دوسری طرف جب آپ دوسرا جملہ اپنے آپ سے بولیں، میں نے اپنا موبائل کھو دیا، نوٹس کیا ڈفرنس فیل ہوتا ہے، نوٹس انٹرنلی آپ کو کیسا محسوس ہوتا ہے. نا ایک چیز یہاں پر وضاحت کے لیے آپ کو بتاؤں، انسان کا ذہن یکسانیت کو پسند کرتا ہے، بیکاز انسان کا ذہن یکسانیت کو پسند کرتا ہے، لیکن یکسانیت انسان میں بہتری نہیں لاتی. اگر آپ اپنی زندگی میں بہتری لانا چاہتے ہیں تو آپ کو کچھ دوسری چیزیں کرنی ہوں گی. میں نے ایک دفعہ آپ سے پہلے ایک لیسن میں کہا تھا کہ اگر ہم وہی کام کرتے رہیں گے جو کچھ ہم نے ہمیشہ کیا ہے تو ہمیں وہی نتائج ملتے رہیں گے جو ہمیں ہمیشہ ملے ہیں. تو اگر ہم پیسively اپنی لینگویج یوز کرتے ہیں اور پیسively ہی ہم لینگویج کو یوز کرتے رہیں گے تو ہمارے اندر احساسات پیسیوٹی والے آئیں گے، ہماری سوچ وکٹم والی بنتی رہے گی، ہم اپنے آپ کو وکٹم سمجھتے رہیں گے، دوسروں کو ہم الزام تراشی کا کھیل کھیلتے رہیں گے، اور ہماری زندگی میں کسی قسم کی کوئی تبدیلی نہیں آئے گی. اگر ہم اپنی زندگی کو بہتر بنانا چاہتے ہیں ہمیں اپنی لینگویج سے سٹارٹ کرنا ہوگا. ہم اپنی لینگویج کو جب پازیٹیولی یا ہم اپنی لینگویج کو ایکٹیولی فارم کرتے ہیں تو ہم اپنے اندر چیزوں کو تبدیل کرنے کی صلاحیت کو زیادہ اسٹرانگلی استعمال کر پاتے ہیں. سو غور کرنا شروع کیجئے کہ جب آپ اپنی زندگی میں آپ کے جو بھی حالات ہیں، جو بھی واقعات ہیں، جو بھی کچھ ہو چکا ہے یا جو بھی کچھ ہو رہا ہے، جب آپ اس کے بارے میں سوچتے ہیں، اپنے آپ سے بات کرتے ہیں یا کسی اور سے گفتگو کرتے ہوئے اس چیز کے بارے میں بات کرتے ہیں، تو آپ کی لینگویج ایکٹیو ہوتی ہے یا پیسو ہوتی ہے. میں آپ کے سامنے چند مثالیں ذکر کرتا ہوں اور ان پہ غور کیجیے گا. مثلا ہم پیسively اس طرح سے بول سکتے ہیں مجھے غصہ آتا ہے، جبکہ ایکٹیولی میں غصہ کرتا ہوں. میری ہمت نہیں ہو رہی، میں ہمت نہیں کر رہا. مجھ سے کنٹرول نہیں ہوتا، میں کنٹرول نہیں کرتا. مجھے برا لگتا ہے، میں برا محسوس کرتا ہوں. میری انکم نہیں بڑھ رہی، میں اپنی انکم نہیں بڑھا رہا. لوگ مجھے پریشان کرتے ہیں، میں لوگوں سے پریشان ہوتا ہوں. میری مرضی میرا ماضی یاد آتا رہتا ہے، یہ بہت لوگ کرتے ہیں، میرا ماضی مجھے بڑا یاد آتا ہے، میں اپنا ماضی یاد کرتا ہوں. غور کیجئے، ایک طرف کچھ جملے ہیں جو کہ پیسیوٹی والے ہیں، کچھ جملے ہیں جو کہ ایکٹیو لینگویج کے اندر ہیں. وہ الفاظ جو آپ ایکٹیولی یوز کرتے ہیں، سو مثال کے طور پہ اگر میری انکم نہیں بڑھ رہی، سو اس سے بظاہر ایسا لگتا ہے کہ میں جو کچھ کر سکتا تھا میں کر چکا، بٹ انکم نہیں بڑھ رہی کیونکہ انکم میرے اختیار میں نہیں ہے. مگر در حقیقت آپ کی انکم آپ کے ڈائریکٹ اختیار میں ہے اگر آپ اس چیز کو سمجھیں. انشاءاللہ کوئی سیشن اس کے اوپر بھی کریں گے. لیکن فی الحال اسٹارٹ پیئنگ اٹینشن، اسٹارٹ نوٹسنگ اپنی لینگویج کو، اور غور کیجیے کہ آپ اپنی لینگویج کو پیسively یوز کر رہے ہیں یا ایکٹیولی یوز کر رہے ہیں. اور ایک چھوٹا سا کھیل آپ کو بتاتا ہوں، ایک چھوٹا سا گیم، اٹس اونلی اے گیم، صرف ایک کھیل ہے، کوئی ایکسرسائز نہیں ہے، اس کو صرف ایک کھیل کے طور پہ کیجیے. اگلے 3 روز کے لیے آئی وانٹ یو ٹو میک شیور کہ آپ جب بھی بات کریں کسی سے بھی تو آپ اپنی لینگویج میں ایکٹیولی آپ کی لینگویج ایکٹیو ہو. مثلا جیسے مجھے کنٹرول نہیں ہوتا، یہ جیسے ہی کہنے والے ہوں آپ، اسٹاپ یور سیلف ان دا مڈل آف دا سینٹینس اینڈ چینج اینڈ سے میں اپنے اوپر کنٹرول نہیں کرتا، اینڈ جسٹ سے دیٹ اینڈ نوٹس واٹ ہیپنس. اوکے، جسٹ فار 3 days play this game for your own self. This is how you will grow, because جو میں نے بات کری ذہن یکسانیت کو پسند کرتا ہے. brain likes similarity but it learns by doing something different. It learns by doing thinking, acting differently.
When you do different things, you will grow, you will learn. Okay, so just play this and see what happens. आई होप ये बात आपको समझ में आई होगी. इसके ऊपर गौर कीजिएगा. ये छोटी छोटी चीजें आपको शायद लगती हो, हो सकता है कुछ किसी के जहन में ये ख्याल हो इससे क्या होगा. जब तक आप इनको इस्तेमाल नहीं करेंगे इनसे कुछ नहीं होगा. अगर आप पैसिवली इन लेसन्स को सुनते रहेंगे, इनको अपनी मोबाइल में जमा करते रहेंगे और ये ख्याल करेंगे कभी इसको सुनूंगा, आई एम टेलिंग यू वो कभी कभी नहीं आती. अगर कभी है तो अभी है. इस चीज को अभी इस्तेमाल करना शुरू कीजिए. आप अपनी जिंदगी में अभी तब्दीली लाएंगे. आपकी हाल और आपका आने वाला वक्त खुद ब खुद तब्दील होता जाएगा. सो इसी के साथ आज के सेशन को कंप्लीट करते हैं. इंशाल्लाह ताला जिंदगी रही तो अगले सेशन में आपसे फिर बात होगी. अगर आप इन सेशंस को दूसरों के साथ शेयर कर रहे हैं, बहुत शुक्रिया, जज़ाकल्लाह. और अगर आप नहीं कर रहे तो प्लीज जरूर शेयर कीजिए, लोगों को फायदा पहुंचाइए. जितना ज्यादा लोगों को फायदा होगा आपको खुद उसका फायदा होगा. सो मुझे इजाजत दीजिए. दिस इज कामरान सुल्तान. अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू.